विदाउट यूनिफॉर्म ये लोग हैं, फेस मास्क पहने हुए हैं, कोई आइडेंटिटी नहीं इनकी। ठीक है, हम एयरपोर्ट की तरफ जा रहे थे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर है, उसके बावजूद ये गिरफ्तार कर रहे हैं ये लोग। ये देख लें, इन्हें मास्क पहने हुए हैं। ठीक है, इन लोगों का कोई ताल्लुक नहीं है, कोई यूनिफॉर्म में नहीं है और ना कोई अपनी आइडेंटिटी दे रहे हैं। मेरा मोबाइल भाई लड़ा नहीं, और सर लड़ाई क्यों कर रहे हैं? सर लड़ाई नहीं कर रहे, सर मोहब्बत लड़ाई नहीं कर रहे। वो बड़े आपके बुजुर्ग बंदे, आप वकीला को ऐसे नहीं कर, वकीला को आप ऐसे हाथ नहीं डाल सकते सर। बड़ा हो वकीला, क्या हो गया तुम्हें यार? लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क। ये देखना, ये सारे खड़े हैं, शरीक ला, ये देख, ये सारे खड़े हैं। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इधर आओ, इधर आओ। इन्नल हम्दा वन निअमता। ये ना तो नहीं करना, छोड़ दे, जो मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। हाँ जी, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक हाँ इन्नल हम्दा वन निअमता पीछे हो जा, लक वल मुल्क ला पीछे हो जाना, यूनिफॉर्म वाले ने भेज। ओ ASFI पीछे हो जाओ, ASFI पीछे हो जा, पीछे हो जा, पीछे हो जा। शरीक लक लब्बैक मैं इमरान रियाज नहीं, मैं बैरिस्टर मियां अली इशफाक हाँ। चल चल, सवाल ही तू पीछे हो जा। आपको लाइव अच्छा सर ये बताएं कि कहा जा रहा है कि सिक्योरिटी फोर्सेस मौजूद है वहाँ पे और फिर रोकने की कोशिश की जा सकती है, क्या कहते हैं? फोर्सेस मौजूद हैं, हमने हमेशा आईन और कानून की पासदारी की है, पाबंदी की है। हमारे खिलाफ जितने मुकदमात हैं उनकी रिपोर्ट्स लाहौर हाई कोर्ट में सबमिट हुई है। हमें तमाम मुकदमात की तफसीलात पर आगाह किया गया। अगर कोई नया सरप्राइज हमारे लिए है तो ये नाइंसाफ़ी और ज्यादती होगी। हमेशा की तरह हमने कानून का सामना किया। अगर अभी भी कोई ऐसी बात हुई तो ये याद रखिएगा कि हम कानून के दायरे के अंदर रहते हुए भरपूर दिलेरी से, ईमानदारी से और पूरी कुव्वत से जो है वो इसका सामना करेंगे। लेकिन ये रिकॉर्ड में रख रहे हैं मुकम्मल तौर पर 100% नहीं, 1000% बदनीति की बुनियाद पे होगा और ये सरासर इंतहाई ज्यादती होगी। ये आखिरी हद है, इखलाकियात की आखिरी हद क्रॉस करेंगे अगर कोई किसी ने कोई इस तरह की हरकत जो है वो की। सर आप पूरी उम्मीद है कि आज जाने दिया जाएगा? लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक ला। ये उनको भी समझ आ रही है जो रोक रहे हैं, अल्लाह करे इंशाल्लाह। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक विदाउट यूनिफॉर्म ये लोग हैं, फेस मास्क पहने हुए हैं, कोई आइडेंटिटी नहीं इनकी। ठीक है, हम एयरपोर्ट की तरफ जा रहे थे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर है, उसके बावजूद ये गिरफ्तार कर रहे हैं ये लोग। ये देख लें, इन्हें मास्क पहने हुए हैं। ठीक है, इन लोगों का कोई ताल्लुक नहीं है, कोई यूनिफॉर्म में नहीं है और ना कोई अपनी आइडेंटिटी दे रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। एक बुरी खबर देनी थी, वो अब तक आ तो गई है। इमरान रियाज को फिर नामालूम लोग ही कह सकते हैं, लेकिन पुलिस वाले साथ थे, गिरफ्तार कर लिया है। हाथापाई हुई है, बड़ी गर्मी सर्दी हुई है। उन्होंने मेरे गाड़ों पे हमला किया, मेरी गाड़ी पे हमला किया, मेरे ड्राइवर का फोन छीन लिया है और इमरान रियाज को गिरफ्तार करके वो ले गए हैं। एहराम पहना हुआ था इमरान रियाज को, पता था कि एयरपोर्ट पर ये सारे लोग हैं, लेकिन उसके बावजूद उसने हिम्मत दिखाई, पीछे नहीं हटा, इन लोगों से पीछे नहीं हटा और जितनी फसायत की और 20 लोग थे और आकर जिस तरह हमलावर हुए, बड़ी हैरानगी की बात है। पूछा गया, मैंने पूछा शनाख्त करा दें, आप FIA से हैं, पुलिस से हैं। अब तक जितने मुकदमे सब में जमानत हो चुकी है। जस्टिस शहराम सरवर साहब के पास इस जुमे को केस लगा हुआ है, उसमें जितने भी पर्चों की डिटेलें मांगी थी वो सारी डिटेल पे हैं। दुआ कीजिएगा अल्लाह ताला आसानी रखे। इंशाल्लाह रिकॉर्ड आपके सामने रहेगा। इमरान रियाज को हमारे सामने एयरपोर्ट लॉन्च पे और वहां की CCTV फुटेज गायब ना हो जाए, वो अलग बात है, वो भी प्रोक्योर करें और जिन लोगों के पास जितनी भी वीडियो हैं वो जरूर अपलोड करें। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं अपने अल्लाह को गवाह बना के कह रहा हूँ कि मैंने पूरी कोशिश की है और मेरा अल्लाह इंशाल्लाह इस बात का गवाह रहेगा। मुझे बहुत सारे लोगों ने कहा तू ये ना कर, तू कोशिश ना कर। पाकिस्तान से बाहर जाने के और भी बेशुमार रास्ते हैं और लोग जाते हैं। मुझे लोगों ने बड़ी उल्टी पट्टियाँ पढ़ाई, बहुत सारी बातें मेरे साथ की, लेकिन मुझे हज के लिए जाना है, मुझे इस मुल्क को नहीं छोड़ना। सब लोग जानते हैं कि मैं इस मुल्क को कभी नहीं छोड़ के जाऊँगा। मैं इस मुल्क में रहना चाहता हूँ, लेकिन मैं ज़िंदा भी रहना चाहता हूँ और आज़ाद भी रहना चाहता हूँ। बार बार पकड़ के अंदर डाल देते हैं, बार बार मुझे कभी गायब कर देते हैं, कभी मुकदमा दर्ज कर देते हैं। दर्जनों मुकदमात मेरे ऊपर बार बार दर्ज किए गए
میں نے پچھلے 1.5-2 مہینے بڑی تکلیف میں گزارے ہیں. میں 2022 میں حج پہ جانا چاہتا تھا, مجھے گرفتار کر دیا گیا. یہ احرام میں نے 2022 میں پہننا تھا, پھر 2023 میں نے یہ احرام پہننا تھا تو مجھے اغوا کر لیا گیا. اور میں جہاں پہ تھا ان لوگوں کو میں نے کہا, میں نے ٹکرے مار مار کے کہا کہ میں نے حج پہ جانا ہے. انہوں نے کہا جی اس سال آپ نہیں جا سکتے, آپ اگلے سال چلے جائیے گا. تو میں نے اس سال کی نیت کی. اب اس سال میں نے حج پہ جانا تھا, 2 مہینے میں نے بڑی تکلیف میں گزارے, کبھی ایک دفتر میں, کبھی دوسرے دفتر میں, کبھی تیسرے دفتر میں. تمام نظام کے میں نے دروازے کھٹکھٹائے اور ہر ایک کو میں نے بتایا کہ میں حج پہ جانا چاہتا ہوں, میری اور کوئی نیت نہیں ہے. اور اس کے بعد پھر میں ہائی کورٹ گیا, پھر جو کچھ میرے ساتھ ہوا وہ آپ سب جانتے ہیں. اور فائنلی مجھے حج پہ جانے کی یہ آخری ایک فلائٹ ہے, میں اس کو مس نہیں کر سکتا. میرے پاس ابھی انفارمیشن ہے کہ وہاں ایئرپورٹ پہ بہت ساری تعداد میں رینجرز اور پولیس کھڑی ہے اور وہ مجھے گرفتار کر سکتے ہیں. ہر گاڑی کو وہ چیک کر رہے ہیں. مجھے سب لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ تو وہاں نہ جا, لیکن میں نے اپنے آپ سے وعدہ کیا اور میرا اللہ اس بات کا گواہ رہے گا کہ میں نے تیرے گھر پہ آنے کے لیے پوری کوشش کی. میرے اللہ, میں نے پورا زور لگایا, میں نے اپنے آپ کو گرفتاری کے خطرے میں بھی ڈالا. اب پتہ نہیں وہاں مجھے گرفتار کرتے ہیں, غائب کرتے ہیں, کیا کرتے ہیں میرے ساتھ میں نہیں جانتا ہوں. لیکن میں ایئرپورٹ جا رہا ہوں اور صرف حج کی نیت سے جا رہا ہوں. میں حج کر کے واپس آؤں گا کیونکہ میں نے عدالت کو یہ بولا ہے کہ اگلے مہینے کی 8 تاریخ کو جو عدالت میں پیشی ہوگی اس میں آ کے پیش ہوں گا. میں نے آج تک کسی عدالت کی کوئی ایک پیشی بھی مس نہیں کی, قانون کی آج تک ایک بھی خلاف ورزی نہیں کی. جس ڈپارٹمنٹ نے, جس دفتر نے جب مجھے بلایا میں وہاں پہ گیا. میں نے کبھی بھی کسی چیز کی خلاف ورزی نہیں کی. پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق سب کچھ کیا, اور اب بھی قانون اور آئین کے مطابق اپنے حق کو استعمال کرتے ہوئے حج پہ جانا چاہتا ہوں. میں نے 5 دفعہ ٹکٹ لیے ہیں, یہ 5ویں مرتبہ میں ٹکٹ لے رہا ہوں. یہ تو ریفنڈ بھی نہیں ہوتا حج کا ٹکٹ. اور میں نے اپنی فیملی کو بھی باہر سے بلایا حج پہ جانے کے لیے, اور وہ ایئرپورٹ پہ کھڑے میرا انتظار کر رہے ہیں. تو میں جا رہا ہوں جی حج کے لیے. آپ سب سے درخواست ہے کہ اگر یہ ویڈیو آپ تب دیکھیں گے جب مجھے نہیں جانے دیں گے, یا مجھے پکڑ لیں گے, یا مجھے روک دیں گے, تو آپ خود فیصلہ کر لیں کہ اس ملک میں کیا نظام چل رہا ہے. اور مجھے روکنے والے ایک بات یاد رکھیں, مجھے پتہ ہے مجھے کون روک رہا ہے, وہ صرف ایک بات یاد رکھیں اور قرآن پاک میں جا کر پڑھیں کہ جو لوگ بیت اللہ سے روکتے ہیں ان کے لیے میرے رب کا کیا حکم ہے. یہ زندگی تو گزر جانی ہے, تھوڑی سی اور باقی ہے. میرے پاس کتنی ہے شاید میں بھی گزار چکا ہوں, پتہ نہیں کتنی باقی ہے, کون سا لمحہ آخری ہو جائے. اس سال اس لیے کوشش کر رہا ہوں, پتہ نہیں اگلا سال نصیب بھی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا زندگی میں. لیکن ایک بات بتا دیتا ہوں, ہمیشہ زندہ کسی نے نہیں رہنا. یہ ساری چیزوں کا ہمیں حساب دینا پڑے گا جا کے. تو میں اپنے اللہ کو گواہ بنا کے میں نے جو وعدہ کیا تھا میں پورا کر رہا ہوں, اور میرا اللہ انشاءاللہ گواہ رہے گا کہ یا اللہ میں حج کے لیے جا رہا ہوں, تیری عبادت کے لیے جا رہا ہوں, میری مدد کر. بہت شکریہ. السلام علیکم. آپ کو لائیو مناظر بتا رہے ہیں کہ بنیادی بات ہے کہ اچھا سر یہ بتائیں کہ کہا جا رہا ہے کہ سیکورٹی فورسز موجود ہے وہاں پہ اور پھر روکنے کی کوشش کی جا سکتی ہے, کیا کہتے ہیں؟ فورسز موجود ہیں, ہم نے ہمیشہ آئین و قانون کی پاسداری کی ہے, پابندی کی ہے.